बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अज़ीज़ दोस्तों, यूट्यूब चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ों, आज की इस आम वीडियो में प्राइस बॉन्ड जो कि 15 तारीख को लाहौर से हेल्ड होने वाला है 750 वाला, उसके फ्रंट आंकड़े और बैक आंकड़े यहाँ पे निकाल के आपके सामने रखने वाला हूँ और इसकी पॉकेट भी बनाऊँगा। चूँकि वक्त बहुत कम रह गया है, आज वैसे भी 12 तारीख तो गुज़र चुकी है अज़ीज़ दोस्तों, सिर्फ एक आध दिन ही बाकी है जमा कराने में, तो इसलिए जल्दी से ये वीडियो मुख्तसर तौर पर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियोज़ फिर उसी रूटीन से। और नए आने वाले अजीज़ दोस्तों से गुजारिश है कि मेहरबानी फरमाकर चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू को सब्सक्राइब कर लें अजीज़ों, और साथ लगे बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। आइए वीडियो को आगे लेकर बढ़ते हैं अजीज़ दोस्तों। तो देख लें, यहाँ पे हमने ये दो साबका नंबर प्राइस बॉन्ड विनिंग के जो थे वो लिख लिए, उनकी जमा भी बना ली और उनकी मीज़ान भी इसी तरह से बैक आंकड़े यहाँ पे नोट कर लिए और उनकी मीज़ान भी तरतीब दे ली। तो अजीज़ दोस्तों, इससे कबल एक कुलिया आपकी खिदमत में हम पेश कर चुके हैं, न ज़रब न जमा न तकसीम वाला। उस कुलिये के तहत आप इसी मीज़ान के तहत यहाँ से क्रॉस वाइज नंबर निकाल सकते हैं और आने वाला नंबर क्रॉस वाइज नंबर निकाल कर भी आप देख सकते हैं। लेकिन अब चूँकि वह यहाँ पे वक्त कम है, इसलिए हम ज़्यादा तफसील में नहीं जाएंगे और जल्दी से ये वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं अजीज़ों। तो सबसे पहले इस हिसाब के फर्स्ट के लिए जो फ्रंट आंकड़े हैं, इनका जो मुकम्मल तौर पे पॉकेट बनती है और जो फाइनल सतरें हासिल होती हैं वो यहाँ पे मैं आपके सामने रख रहा हूँ। ये देख सकते हैं आप अजीज़ दोस्तों, 1 2 3 0 4 5 और 6, और इसके नीचे आएगी 1 8 9 0 7 और 2। तो अजीज़ दोस्तों, जब इस फाइनल सतर को आप देखें, यहाँ पे इसका नीचे वाली तरफ यहाँ पे इसका फिगर है और ऊपर की तरफ इसका इस हिस्से में क्लोज है। तो अगर आप इसका कोड तरतीब देना चाहें तो ये ऊपर के अदाद गिन लें जो कि बनते हैं 22, और नीचे वाले अदाद की वैल्यू भी जमा कर लें, ये बनती है टोटल 28 और इनकी मीज़ान 150। इसी कोड के साथ अजीज़ दोस्तों आप नंबर लगाकर आने वाला नंबर विन कर सकते हैं इसी कोड को इस्तेमाल करके। अगर आप इसकी पॉकेट बनाना चाहें तो नीचे वाले अदाद को ऊपर रखते जाएं इस तरह से। ये देखें, यहाँ पे हम फ्रंट आंकड़े निकाल कर रख रहे हैं अजीज़ दोस्तों। तो फ्रंट आंकड़े में ऊपर हमारे पास क्लोज में 1 2 3 0 4 5 और 6 है, और नीचे अजीज़ों 1 8 9 0 7 और 2 है। यही वो सतरें हैं, और इनमें जो ये नीचे वाली सतर है अजीज़ दोस्तों, इसमें से आप फिगर लेंगे और ऊपर वाली सतर में से आप क्लोज लेंगे और यहाँ पर इसके नंबर बना लेंगे इस तरह से। यानी पहले 1 को 1 के साथ मिलाएं 11, फिर 2 के साथ 12, फिर 13, फिर 10, फिर 14, फिर 15 और इसके आगे 16, और इसी तरह से इस 8 को भी इसके साथ मिला के इसी तरह एक एक अदद के साथ यहाँ पे नंबर निकालते जाएं। पॉकेट बन गई। अब सिर्फ ऊपर वाली सतर को एक दफ़ा यहाँ पे दाई में लिख लें, यानी 10 कर लें, 20 कर लें और 30 और 40 और 50 और 60,
और नीचे अजीज़ों 00 आपने हमेशा रखना होता है और इसको एक दफ़ा उल्ट करके यहाँ पे रखें 06, 05, 04, 03 और 02 और 01। तो यहाँ पे देख लें जो अदाद ऊपर वाले इस हिस्से में मौजूद हों वो यहाँ से ख़त्म कर दें, यानी ऊपर 10 मौजूद है तो यहाँ से ख़त्म किया, और इसके अलावा 20 का अदद ऊपर मौजूद है ये भी यहाँ से ख़त्म कर दें, और ये जो 01, 02 वाली पूरी सतर यहाँ पे चूँकि ऑलरेडी मौजूद है 00 समेत, तो इस पूरी सतर को भी यहाँ से ख़त्म कर दें। बाकी जो नंबर बचे हैं अजीज़ दोस्तों 30, 40, 50, 60 और ये ऊपर वाली तमाम पॉकेट अगर आप इसको जमा कर लें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 6, 42, 43, 44, 45, 46 टोटल आपके पास 46 नंबर बने जो कि कुल नंबर हैं आने वाले आंकड़े के लिए। तो इन्हीं आने वाले 46 नंबर में से फर्स्ट का ये जो नंबर है अजीज़ दोस्तों, इसके बाद 48 के बाद इंशाल्लाह इसी पॉकेट में से विन होगा, और इसके अलावा कम से कम 2 सेकंड भी इन्हीं में से विन होकर जाएंगे। अगर आप इसकी जज़र इस्तेमाल करके वन टच नंबर इस्तेमाल करना चाहें और ये बहुत ज़्यादा नंबर आपको लगे 46 कम करना चाहें तो सिर्फ 4 नंबर आप बरामद कर सकते हैं अगर आप इस तरफ से इसको जज़र लगाएं, यानी इस साइड से 150 का जोड़ लगाएं, जैसा कि पिछली वीडियोस में आपसे तमाम तफसील इसकी मुकम्मल बयान की जा चुकी है कि आप किस तरफ से कब जोड़ लगाएंगे। तो अजीज़ों इसका जोड़ इस तरफ से लगेगा, यानी इसको आप इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, और या फिर आप इसको इस तरह से 27 करके इस्तेमाल कर सकते हैं, या इसको आप इसी तरह से 23 करके इस्तेमाल कर सकते हैं। और नंबर जो आपके सामने कैलकुलेटर पर शो होगा वो उल्ट विन होगा, यानी फ़र्ज़ कर लें कैलकुलेटर पर आपके सामने 40 विन शो हो रहा है तो विन 04 होगा। इसी तरह से फ़र्ज़ कर लें कैलकुलेटर पे आपके सामने 50 विन शो हो रहा है तो विन दरअसल 05 होगा। इसी तरह से यानी जो शो होगा वो विन नहीं होगा, विन उसके उल्ट होगा ये हमेशा, और जो डब्बी के मुताबिक होगा वो बिल्कुल दुरुस्त और सीधा आएगा। अब अजीज़ दोस्तों इसके जजरें लगाकर थोड़ी सी यहाँ पे मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ ताकि कुछ आपको आइडिया हो जाए कि आपने किस तरह से जजर वगैरह लगानी होती है। तो अजीज़ों याद रखें इस पॉकेट में से आने वाला ये कोई भी नंबर बरामद करने के लिए आप सबसे पहले इस तरफ से इसको 27 करके 150 के साथ जोड़ लगाएंगे, यानी आप लिखेंगे 27, 50 और जज़र दबाएंगे तो आपके सामने 45 यानी 55 का नंबर इस तरह से शो होगा जो कि ऑलरेडी यहाँ पे डब्बी में हमारे पास मौजूद ही नहीं है। इसके अलावा आप 27, 05 करके इसका जोड़ लगा कर देखें तो ये आपके सामने अजीज़ों इस तरह से आ रहा है, यानी अगर आप 27, 05 ये जज़र लगाएंगे तो आपके सामने 5, 2.00 इस तरह से नंबर शो होगा, और पहला और चौथा नंबर आपने हमेशा लेना होता है। लेकिन चूँकि ये ज़ीरो इसी का घर है अजीज़ दोस्तों तो लिहाजा 00 नंबर भी आपको रखना चाहिए, और इस तरह 50 भी रखना चाहिए। तो यहाँ पे 50 और 00 ये दो नंबर शो हो रहे हैं, लेकिन अगर 50 का आंकड़ा अजीज़ों यहाँ पे विन होने वाला हुआ तो ये 05 होकर विन होगा, यानी कि उल्टा विन होगा इस तरह से। आप इसको इसी तरह से प्ले करेंगे, ऐसे प्ले नहीं करेंगे, और ये वैसे भी इसी तरह से रहेगा अगर ये आ जाता है तो। इसके बाद अजीज़ 27 को 51 के साथ एक जज़र लगा कर देखें, ये भी 54 आ रही है, और 54 डब्बी में चूँकि है नहीं इसलिए इसको छोड़ दें, और फिर 27, 56 करके एक जोड़ लगा कर देख लें तो ये 59 आ रहा है, तो ये 95 हो सकता है अजीज़ दोस्तों, इसलिए 95 का नंबर भी यहाँ पे, यानी आप अगर जोड़ लगाएं 27, 56 का इस तरह से तो आपके सामने 59 आएगा जो कि 95 होने वाला है। इस तरह से 95 का नंबर इम्पोर्टेंट होगा।
اس کے علاوہ عزیز دوستو اگر آپ اس کو 7 میں کنورٹ کر کے 72 کر لیں تو اس طرح سے 8 کا جو عدد آئے گا 72 کے کلیے کے ساتھ، اور وہ بھی اس کے ساتھ جوڑ لگا لیں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں 72 50 کر لیں اگر آپ، تو آپ کے سامنے 84 کا نمبر نکلے گا، اور 84 کا یہ نمبر یہاں پر موجود ہے۔ اور اسی طرح پاکٹ میں بھی دیکھ لیا کریں عزیزو، پاکٹ میں جو نمبر موجود ہو وہ قابل پلے ہے، اور جو پاکٹ میں موجود نہ ہو اسے بے شک چھوڑ دیں۔ تو اس طرح سے آپ جذریں لگا لیں، جذریں لگا کے جو نمبر آپ برآمد کریں گے وہی نمبر وننگ نمبر ہوگا۔ 4 کی جذر لگانے کے لیے اس کو 23 کریں اور 22 رکھ کے اس کو جذر لگائیں عزیز دوستو، اس طرح سے 50 کریں، جذر لگائیں تو 47 کا نمبر شو ہو رہا ہے، تو یہ 74 کا نمبر ہو کے ون ہو سکتا ہے اس طرح سے، کیونکہ نمبر الٹ ون ہوگا۔ تو یہاں پہ آپ ایک نمبر 74 بھی رکھ سکتے ہیں اس طرح سے۔ اس کے علاوہ عزیزو آپ کے سامنے یعنی اگر آپ اس کو 23 کر کے یا 22 کر کے جذر لگائیں گے مزید، تو آپ دیکھ لیں کہ 23 کو آپ 50 کی جذر لگا کر دیکھیں 47 آ گیا، پھر 23 کو 0.5 کی جذر لگا کر دیکھا تو یہ 41 آیا، تو یعنی یہ 1 اور 4 14 کا نمبر بھی یہاں پہ قابل استعمال ہے۔ اس کے علاوہ عزیز دوستو اسی طرح سے یہاں پہ جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں یہ آپ اس طرح سے جذر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو 23 کے علاوہ اگر آپ 22 کے ساتھ بھی جذر استعمال کریں تو 22 51 کر کے 44 کا نمبر آ رہا ہے جو کہ ڈبی میں موجود نہیں ہے۔ اسی طرح 22 56 اگر آپ کریں تو یہ 49 کا نمبر آ رہا ہے عزیزو، جو 94 ہو کے ون ہونے کے قابل ہے، کیونکہ ڈبی میں دونوں موجود ہیں، لہذا یہاں پہ 94 کا نمبر بھی آپ رکھ لیں۔ اور اس طرح سے یہ 14 یہ 74 اور یہ 94 اور یہ 95 اور یہ 00 اور یہ 05، تو اس طرح سے آپ عزیز دوستو یہ نمبر بنا سکتے ہیں۔ اس میں سے بھی یہ 95 اور 9 والے دونوں نمبر بہت کم اہمیت رکھتے ہیں، اس طرح سے یہ 14 بھی کم اہمیت رکھتا ہے۔ 00 اور 74 پہ آپ تب آزمائی کر سکتے ہیں، اسی طرح 05 پہ بھی آپ گیم کو پلے کر سکتے ہیں۔ تو آئیے آپ بیک آنکڑے کی طرف چلتے ہیں عزیز دوستو۔ یہاں پہ بھی وقت کی کمی کے باعث بقیہ صاحب تو یہاں پہ میں نے نہیں لکھا، صرف اس کی فائنل سطر آپ کے سامنے شو کر رہا ہوں۔ یہاں پہ اس کی فائنل سطر ہے 1 2 3 4 اور 6، اور فگر میں آ رہا ہے عزیزو 45 63 82 3، 45 63 82 3۔ تو عزیزو آنے والا سینٹر لاسٹ جو ہے وہ سینٹر اس فگر میں ہوگا جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور لاسٹ اس اوپر والی سطر میں سے آئے گا، یعنی اوپر والی سطر میں سے لاسٹ آئے گا، اور نیچے والی اس سطر میں سے آنے والا جو سینٹر ہے اس کے لیے وہ برآمد ہوگا۔ اگر آپ اس کا کوڈ بنائیں تو اس کا کوڈ بن رہا ہے عزیز دوستو 16/35، اور یہ پلے ایبل ہے دونوں طرف سے، دونوں طرف سے پلے ایبل ہے، 15 ہو کر بھی پلے ایبل ہے، 13 ہو کر بھی، اسی طرح سے 36 ہو کر بھی، اور اسی طرح سے یہ 65 یا 56 ہو کر بھی یا اس کا استعمال ہو سکتا ہے۔ تو عزیز دوستو اس کی میزان بن رہی ہے 155۔ آپ اس کو بھی اسی طرح سے جوڑ لگا لیں جس طرح آپ نے اس طرف سے یہ جوڑ لگا کے دیکھا تھا۔ اب آپ اس طرف سے بھی کچھ چند جوڑ لگا لیں اور اس کی ڈبی بھی بنا لیں۔ آئیے پہلے اس کی ڈبی یہاں پہ ترتیب دے لیتے ہیں تاکہ بات تھوڑی واضح ہو جائے عزیز دوستو۔ تو نیچے والے عدد کو اوپر رکھیں بیک آنکڑے کے لیے، بیک آنکڑے کے لیے عزیز دوستو اسی طرح سے اوپر 1 2 3 4 اور 6 کے اعداد ہیں، اور نیچے 4 5 6 7 8 2 اور 3 کے اعداد موجود ہیں۔ تو نیچے والے اعداد کو اوپر ملاتے جائیں اور اس طرح سے اس کے نمبر بناتے جائیں، یعنی 14 42 43 اور 46، اور اس کے بعد
آئے گا عزیزو 5 کی باری آئے گی تو یہ ہو جائے گا، سوری یہاں پہ 41 آئے گا، سب سے پہلے 41 آئے گا تو یہاں پہ 51 والا اس کا سینٹر لاسٹ کا نمبر شو ہوگا یعنی ون ہوگا۔ تو اگر آپ اس کی 13 کی جزر لگائیں گے اوپر سے نیچے کی طرف تو 13 جو ہے یہ عزیزو کلوز میں یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہے 13 کی وہ مکمل یہاں سے آ سکتا ہے سینٹر، یعنی 3 کا اگر آپ رکھیں تو سینٹر لاسٹ متوقع سینٹر لاسٹ عزیز دوستو 3 6 اور اس کے علاوہ 5 7 اور 8 تو یہ ہیں ان میں سے انشاءاللہ تعالیٰ ایک سینٹر جو ہے ہر صورت میں ون ہوگا، بلکہ انہی میں سے پورے کا پورا نمبر جو ہے وہ بیک آنکڑا ون ہوگا عزیزو۔ اگر آپ اس کے جوڑ لگا کر دیکھیں گے تو اس کی جزر اس طرف سے چلنے والی ہے، آپ اس طرف سے اس کی جزر کو چلا کے اور یہاں پہ اس کا جوڑ لگا کے آنے والا پورا نمبر برآمد کر سکتے ہیں، اور جو برآمد ہوگا نمبر وہ آپ ان نمبروں کے ساتھ ملا کے ٹنڈولا یا فور کاسٹیں پلے کر سکتے ہیں اس طرح سے۔ یعنی اگر آپ یہ آپ کے سامنے جیسا کہ شو ہوا ہے عزیز دوستو تو آپ اس کو اس طرح سے پلے کر سکتے ہیں، یعنی آپ کے پاس ہے 00 3 اور اسی طرح سے 74 3 اور آپ کے پاس ہے عزیز دوستو 14، تو یہاں پہ 14 3 کا ٹنڈولا بھی رکھ لیں، اور آپ کے پاس عزیز دوستو 94 ہے تو 94 کے ساتھ 3 کا ٹنڈولا بھی رکھ لیں، اور اسی طرح 0 5 کے ساتھ بھی 3 کا ٹنڈولا رکھیں، اور پھر اس کے ساتھ آپ انہی اعداد کے ساتھ ایک 6 کا اور ایک 7 کا عدد بھی رکھ سکتے ہیں تاکہ آنے والا جو ٹنڈولا ہے وہ ہرگز مس نہ ہو۔ تو اس طرح سے کل عزیز دوستو یہ 3 4 5 اور 5 1 2 3 4 ٹوٹل 20 ٹنڈولے بنتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ انہی 20 ٹنڈولوں میں سے آنے والے پرائز بونڈ کے اس ڈرا کے لیے قابل وننگ ٹنڈولا آپ کے پاس موجود ہوگا۔ لیکن اگر آپ تھوڑی سی محنت کر لیں گے تو آنے والے فرنٹ آنکڑے اور بیک آنکڑے کا کوڈ استعمال کریں، کوڈ استعمال کر کے آپ مزید گیم کو نزدیک کر کے گیم کو پلے کریں اور ون کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ آپ اس گیم کو بہتر پائیں گے۔ تو عزیز دوستو اگر اس حساب کے متعلق مزید تفصیلات اگر آپ دیکھنا چاہیں تو الجفر ٹی وی کی طرف آپ رجوع کریں، وہاں پہ اس کی مکمل ڈیٹیل رکھی گئی ہے اور وہ وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کے لیے اہم ثابت ہوگی۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں، اور آئندہ سے پراپر ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش ہوا کریں گے عزیز دوستو۔ اس بار تھوڑا لیٹ ہونے کی وجہ سے معذرت خواہ ہوں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں، اور پاکستان کے حالات چونکہ بہت خراب ہو چکے ہیں عزیز دوستو تو پاکستان کے لیے بھی دعا کریں، اور تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز کو دشمنوں کی نظر سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اور اپنے تمام دوستوں کو چینل مائی سیکرٹ ڈائری اردو کی طرف سے بہت بہت دلی عید مبارک۔ تو اجازت دیجیے عزیز دوستو،
ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔